खुदावंद के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों को खुदावंद की हजूरी में सलाम अर्ज़ करता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए और इस वक्त के लिए जब खुदावंद ने हमें ये मौका बख्शा कि हम उसकी कलाम की बातों को सीख सकें और कलाम की बातों पर अमल कर सकें। सो खुदावंद का शुक्र करते हैं कि वो हर रोज़ हमें नई ज़िंदगी देता है, नई रोशनी देता है और हमें हर रोज़ रूह के फलों से मामूर करता है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। सो मेरे अजीज़ों, आइए कलाम मुक़द्दस में से आज के जो हम टॉपिक देखेंगे, हमारा आज का टॉपिक है फ़ाते खुदा। खुदा जो फ़तामंदी का खुदा है, खुदा जो रहीम कादर मुतलक बाप है, खुदा जो हमारा ज़ोर, हमारी क़ुव्वत और पनाह और चट्टान है, ज़ोरावर खुदा है जो अपने लोगों की जंग लड़ता है। जंग जैसी भी हो, रूहानी जंग हो, जिस्मानी जंग हो, खुदा हमारी हिफाजत और निगहबानी करता है। जब सिपा सलार यस्सु मसीह हो तो मेरे अजीज़ों, हम कोई जंग नहीं हार सकते। हम इस दुनिया में रहते हुए जंग की हालत में हैं। हमारी ये जंग जो है वो अबलीस के साथ है। प्लान से, अपनी बातों से लोगों को वर्गलाता है कि वो खुदा की तरफ रजू ना लाएं और खुदा की तरफ ध्यान ना लगाएं। वो लोगों को वर्गलाता है, वो लोगों को रोकता है खुदा के पास आने से। सो मेरे अजीज़ों, जब हम उस पर गालिब आते हैं, जब खुदा हमारे साथ होता है तो हमारा कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि जब खुदावंद हमारे साथ होता है तो कोई हमसे मुकाबला नहीं कर सकता। खुदा का मुकाबला ना कोई कर सका है और ना कोई कर सकता है। जिसने भी किया वो हारा, क्योंकि खुदा फ़ाते खुदा है। खुदा जो अपने लोगों की जंग लड़ता है और उनकी तरफदारी करता है, हमेशा से अपने लोगों के साथ रहा है। अगर हम कलाम मुक़द्दस में से देखें एक करैक्टर, अगर हम देखें दाऊद नबी का, तो खुदा ने उसे बचपन ही से अपने काम के लिए चुन लिया। लेकिन उससे पहले मेरे अजीज़ों, वो खुदा की हम्द व सिताइश करता था, वो खुदा की परस्तिश करता था, वो खुदा की हजूरी में झुकता था और अपने खुदा की इबादत व परस्तिश किया करता था। सो खुदावंद उसका ज़ोर बना, उसकी क़ुव्वत बना और खुदावंद ने उसे फ़तेह याबी दी। आप सब बचपन से ये स्टोरी सुनते आए हैं कि दाऊद नबी जो है उसने कैसे जाती जूलियत का मुकाबला किया। वो मेरे अजीज़ों, बचपन ही से उसके दिल में खुदा की लिए गैरत थी। जब भी कोई इसराइली या इसराइल को ललकारता तो उसके दिल में तैश आता, वो चिल्ला उठता कि कौन है जो खुदा के लोगों के ख़िलाफ़ खड़ा हुआ है। सो उसके दिल में ये बात थी कि मैं कौम बनी इसराइल की तरफ से जंग करूँगा। सो मेरे अजीज़ों, जब वो मैदान जंग में आता है, जाती जूलियत जिससे सब इसराइली डरते थे, वो फ़लस्तीनियों में से था। और मेरे अजीज़ों, वो ललकारता था, वो उन इसराइलियों को ललकारता था कि तुम में से कौन है जो मेरा मुकाबला करेगा। लेकिन दाऊद नबी क्या कहते हैं, आइए कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे। पहला शमूएल उसका 17 बाब उसकी 25 आयत से हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे। जब दाऊद नबी जाती जूलियत के सामने जाता है तो वो क्या मुकालमा उनके दरमियान होता है और वो क्या कहता है, किस वजह से उसने जंग को विन किया, कैसे उसने फ़तेह याबी हासिल की। आइए इन बातों को देखिए। यहाँ यूँ मरकूम है, और दाऊद ने उस फ़लिस्ती से कहा कि तू तलवार, भाला और बर्छी लिए हुए मेरे पास आता है, पर मैं रब्बुल फ़ाज के नाम से, जो इसराइल के लश्करों का खुदा है, जिसकी तूने फजीहत की है, तेरे पास आता हूँ। मेरे अजीज़ों, यहाँ दाऊद नबी कहते हैं कि तू तो तलवार और भाला लेकर आता है, तू दुनियावी चीज़ों को लेकर आता है, तू दुनियावी चीज़ों से जंग करता है, लेकिन मैं रब्बुल फ़ाज का ज़ोर बनकर आया हूँ, रब्बुल फ़ाज के नाम से आया हूँ, क्योंकि उसका नाम ऐसा मुहीब नाम है, उसका नाम ऐसा कुदरत वाला नाम है। जो भी उस रब्बुल फ़ाज यहोवा पाक का नाम लेकर मैदान जंग में उतरता है, जो भी किसी मैदान में उतरता है, चाहे वो जंग रूहानी हो चाहे जिस्मानी हो, मेरे अजीज़ों, जब रब्बुल फ़ाज हमारे साथ होता है तो कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता। सो दाऊद ने उसे बताया कि मैं रब्बुल फ़ाज के नाम से आता हूँ। सो आगे लिखा है, और उसमें गैरत भी आई। उसने कहा कि तूने उस खुदा को, ज़िंदा खुदा की फजीहत की है, तूने उसे ललकारा है। दाऊद को भी यहाँ गैरत आई और उसने कहा, मैं रब्बुल फ़ाज के नाम से, जो इसराइल के लश्करों का खुदा है, जिसकी तूने फजीहत की है, तेरे पास आता हूँ।
اور آج ہی کے دن خداوند تجھ کو میرے ہاتھ میں کر دے گا، اور میں تجھ کو مار کر تیرا سر تجھ سے اتار لوں گا، اور میں آج کے دن فلسطینیوں کے لشکر کی لاشیں ہوائی پرندوں اور زمین کے جنگلی جانوروں کو دوں گا، تاکہ دنیا جان لے کہ اسرائیل میں ایک ہی خدا ہے۔ میرے عزیزو، ہمارا زندہ خدا ایک ہی خدا ہے۔ داؤد نے اسے انٹروڈکشن کروایا، اس نے اپنے خدا کا انٹروڈکشن کروایا، جس کی وہ عبادت کرتا تھا، جس کی وہ پرستش کرتا تھا۔ اس نے جاتی جولیت کو بتایا کہ میرا خدا زندہ خدا ہے۔ شاید جاتی جولیت اپنا انٹروڈکشن کرواتا ہو، لیکن داؤد نے اپنے خدا کا انٹروڈکشن کروایا۔ داؤد نے اپنا انٹروڈکشن نہیں کروایا، اپنے بارے میں نہیں بتایا، بلکہ اس نے اس زندہ خدا کے بارے میں بتایا جو اس کا زور بنا، اس کی قوت بنا اور اس کے ساتھ جنگ میں کھڑا ہوا۔ میرے عزیزو، جب اس نے اس خدا کا انٹروڈکشن کروایا تو آگے دیکھیے کہ خداوند نے کیسا کام اس کے ساتھ کیا۔ اور اس نے آگے لکھا ہے، اور یہ ساری جماعت جان لے کہ یہ خداوند تلوار اور بھالے کے ذریعے سے نہیں بچاتا، اس لیے کہ جنگ تو خدا کی ہے اور وہی تم کو ہمارے ہاتھ میں کر دے گا۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ میرے عزیزو، داؤد نے جو آگے بات کی، اس نے کہا کہ خداوند تلوار اور بھالے کے ذریعے سے نہیں بچاتا۔ میرے لوگ جو ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے مختلف ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ اس دنیا سے اپنی جان کو بچا سکیں، لیکن خداوند کا کلام یہاں فرماتا ہے کہ خداوند تلوار اور بھالے کے ذریعے سے نہیں بچاتا، بلکہ خدا جو ہے وہ اپنی جنگ آپ لڑتا ہے۔ یہ جنگ داؤد نے بتایا کہ یہ جنگ میری نہیں بلکہ خدا کی ہے۔ جب جنگ میں خدا آپ کے ساتھ کھڑا ہے تو ابلیس آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اور داؤد نے میرے عزیزو 5 پتھر اور فلاگن لیا اور وہ روانہ ہوا، اور جب اس نے ایک ہی پتھر جب اس کے سر پر مارا تو وہ وہیں پر ڈھیر ہو گیا۔ جاتی جولیت مارا گیا، وہ جو زندہ خدا کو للکارتا تھا، وہ جو زندہ خدا کے خلاف بولتا تھا، جو اسرائیلیوں کے خلاف بولتا تھا، اسرائیلیوں کو جو کہتا تھا کہ کون ہے جو میرے ساتھ جنگ کرے گا، میدان میں اترے۔ میرے عزیزو، زندہ خدا کا ہاتھ جو ہے وہ داؤد کے ساتھ وہاں میدان میں اترا، اور اس جاتی جولیت کو جو اپنے آپ کو بہت بڑا سپہ سالار سمجھتا تھا، بہت جنگجو سمجھتا تھا، وہ وہیں پر ڈھیر ہو گیا، اور داؤد نے اسے وہاں زیر کر دیا۔ میرے عزیزو، جب آپ بھی خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں گے، خداوند کی حضوری میں جھکیں گے، کوئی بھی جنگ کیوں نہ ہو، حالات کی جنگ ہو، بیماری کی جنگ ہو، کسی قسم کی جنگ بھی ہو، جب خدا آپ کے ساتھ ہے تو کوئی آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ میرے عزیزو، ہمیشہ خداوند کی تابعداری میں رہیے۔ خدا جو فاتح خدا ہے، خدا ہمیشہ سے جنگ کرتا آیا ہے، وہ اپنی لوگوں کی طرف سے بولتا آیا ہے۔ اگر موسیٰ کو دیکھیں تو خداوند نے وہاں پر بھی فرعون سے جنگ کی، اس کے لیے کھڑا ہوا، اس کا زور بنا اور اس کی قوت بنا اور اس کے آگے آگے چلا۔ خدا اپنے لوگوں کو کبھی نہیں چھوڑتا، خدا ہمیشہ اپنے لوگوں کے ساتھ چلتا ہے، چاہے وہ کسی بھی حالت میں ہو، جنگ کی حالت میں ہو، پریشانی کی حالت میں ہو، دکھ میں ہو، مصیبت میں ہو، خدا ان کا مددگار بنتا ہے، خدا ان کی رہنمائی کرتا ہے، خدا ان کو بتاتا ہے کہ تم نے کیسے جنگ کرنی ہے۔ خدا نے داؤد کو بھی بتایا کہ تم نے کیسی جنگ کرنی ہے، کس طرح سے تم نے اس پر حملہ کرنا۔ خدا نے اسے وزڈم بخشا، حکمت بخشی، تاکہ وہ جنگ میں کامیاب ہو سکے، اور سب لوگ حیران تھے کہ یہ چھوٹا بچہ جو ہے، جسے ہم اتنے بڑے سپہ سالار ہو کر زیر نہ کر سکے، خدا نے اس کی مدد کی اور اس نے جنگ کو فتح کیا۔ یہ جنگ میرے عزیزو داؤد کی نہیں تھی، نہ اسرائیلیوں کی تھی، بلکہ یہ جنگ خدا کی تھی، اور خداوند نے انہیں فتح کیا، فتح یابی بخشی۔ اور میرے عزیزو، انہوں نے اس جنگ میں خدا کا شکریہ ادا کیا۔ داؤد نے خدا کا شکریہ ادا کیا کہ تو نے مجھے کامیاب ٹھہرایا۔ میرے عزیزو، ہمیشہ خداوند کی حضوری میں جھکے رہیں، روح کی تلوار لے کر آپ جنگجو بن سکتے ہیں، تاکہ آپ، ضروری نہیں کہ ہم دنیاوی ہتھیار لے کر ہم جنگ کریں، یہ زندہ کلام جو ہے یہ ہمارا ہتھیار ہے۔
आपकी ज़िंदगी में जब ये हथियार होगा तो मेरे अजीज़ों कोई भी आपका मुकाबला नहीं कर सकता। ना हालात आपको गिरा सकते हैं, ना परेशानियां आपको गिरा सकती हैं, ना बीमारियां आपको गिरा सकती हैं, और किसी किस्म की कोई भी पावर आपको गिरा नहीं सकती जब तक आपके पास ये सुपर पावर है। सो मेरे अजीज़ों, हमेशा इस सुपर पावर को अपने साथ रखिए, अपने अंदर लीजिए, तो खुदावंद हमेशा आपकी मदद और रहनुमाई फरमाएगा, क्योंकि खुदा फ़ाते खुदा है, मुमकिनात का खुदा है। वो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देता है। आप उसके साथ जुड़े रहिए, उसके साथ कायम रहिए, तो खुदा आपको कामयाब करेगा। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबों को बरकत दे। आमीन।